अस्सलाम वालेकुम। मुमताज़ हसन, सदर समाजी फलाही तंजीम गुलशन मेमार। नए साल की पहली तारीख 1 जनवरी 2026 नए साल के हवाले से आज समाजी फलाही तंजीम के प्लेटफार्म से एक तज़िया पेश किया जाएगा कि समाजी फलाही तंजीम 2025 में क्या खोया, क्या पाया, क्या कामयाबी हासिल की, और नाकामी के हवाले से भी जो हमने अपना तजुर्बात है, जो हमने 2025 में जो फेस किया, वो हम आपके सामने रखना चाहते हैं। और साथ साथ ये कि 2026 में नए साल में हम किस तरह इम्प्लीमेंट करवाएंगे जो कुछ हमने 2025 में अप्रूव करवाया है। सबसे पहले काम तो बहुत सारे हैं, लेकिन मैं 5 काम जो समाजी फलाही तंजीम के प्लेटफार्म से हमने अप्रूवल ली है, वो वफाकी हुकूमत से, सूबाई हुकूमत से जो जो मामलात हमारे टेबल टॉकिंग हुई है, वो मैं डिस्कस करूँगा, आपके लिए मैं लाऊँगा। पहला केस, समाजी फलाही तंजीम ने सुई सतरन गैस कंपनी के ख़िलाफ़ हमने वफाकी मुतसिब में दरख्वास्त दायर किया कि गुलशन मेमार में एक और नया डिस्ट्रीब्यूशन स्टेशन बनना चाहिए। अल्लाह का शुक्र है, हमने वहाँ से केस जीतने के बाद साथ साथ एक 20 बाई 30 की ज़मीन भी एलोकेट करवाया मेमार मैनेजमेंट से कि जनाब जिस जगह पर गुलशन मेमार में एक नया डिस्ट्रीब्यूशन स्टेशन बनेगा। तो अल्लाह का शुक्र है, ज़मीन भी हासिल कर ली, साथ साथ एसटीबी नया डिस्ट्रीब्यूशन स्टेशन के हवाले से अप्रूवल भी ले लिया, और लेटर भी इशू हो गया है सुई सतरन गैस कंपनी की जानिब से मेमार मैनेजमेंट को कि ज्वाइंट सर्वे करने के बाद काम शुरू होगा। नंबर 2, सेक्टर आर, सेक्टर क्यू और इख्तलाफ की आबादी में जो गैस का लोड प्रेशर ख़ास तौर पर सेक्टर आर में, सेक्टर R2, सेक्टर R31 में जो मामलात हैं, उसको हल करने के लिए लूप पाइपिंग के हवाले से जो हमने केस दायर किया था, वो भी हमने अल्लाह का शुक्र है अप्रूव करवाया सुई सतरन गैस कंपनी से। उसके हवाले से भी रोड कटिंग की जो पेमेंट है, वो अभी कंसर्न डिपार्टमेंट ने जारी कर दिया है 8 लाख का, जो कि सुई सतरन गैस कंपनी के दरमियान और कंसर्न डिपार्टमेंट के साथ पेमेंट के बाद ये काम भी शुरू हो जाएगा। तो अल्लाह का शुक्र है, गैस के हवाले से ये 2-3 काम जो हमने हासिल किया है। इसके अलावा गुलशन मेमार में पब्लिक ट्रांसपोर्ट का प्रॉब्लम है, जिसकी वजह से समाजी फलाही तंजीम ने हुकूमत सिंध को और ख़ास तौर पर चीफ सेक्रेटरी सिंध को लेटर लिखा। तो वहाँ से हुकूमत सिंध की जानिब से सर्वेयर रिक्रूट हुआ और रूट के हवाले से सर्वे करवाया गया। समाजी फलाही तंजीम ने जो सर्वे करवाया बस के रूट के हवाले से, वो ड्रीम वर्ल्ड सेक्टर आर थाना जो है, वहाँ से रूट लेकर के सीधा हम आएंगे अपना अजवा होटल से मोहसिन फूड से हमारा जो था सोराब कोट, जमाली पुल से होता हुआ टावर, गुरु मंदिर, ये रूट हमने इनको सर्वे करवाया था। अब अप्रूव तो हो चुका है हुकूमत की जानिब से, ईवी बस पब्लिक ट्रांसपोर्ट अप्रूवल भी हो चुका है, ऐलान भी हो चुका है मेमार से टावर के लिए, लेकिन इसका रूट की अभी तक कंफर्मेशन नहीं आई है। समाजी फलाही तंजीम फॉलो अप कर रही है कि ये वही रूट है जो हमने सर्वे करवाया था, या मेमार के बाहर गोट से लेकर जाएंगे। जो भी सिचुएशन होगा इंशाल्लाह ताला हम राब्ते में हैं और आपके साथ राब्ते में रहेंगे। नंबर 3 ये कि समाजी फलाही तंजीम ने एक और कामयाबी वफाकी हुकूमत से ये हासिल की कि जनाब हमने M9 सुपर हाईवे पे मेमार मोड़ पर एक फ्लाई ओवर के लिए हमने लेटर लिखा था, ब्रिज फ्लाई ओवर ब्रिज बनना चाहिए। तो वहाँ से हमें अप्रूवल जो आया है फर्स्ट स्टेज पर, वो ये अप्रूवल आया है कि जनाब पैदल चलने वालों के लिए और साथ साथ मोटरसाइकिल से रोड को क्रॉस करने के लिए ये अप्रूवल हमारे पास आ चुका है। हम फॉलो अप कर रहे हैं। इंशाल्लाह ताला कोशिश यही होगी कि 2026 में कंस्ट्रक्शन का काम इसका शुरू हो जाए। नंबर 3 ये है कि हम समाजी फलाही तंजीम के प्लेटफार्म से हमने एक केस वफाकी हुकूमत को, वफाकी मुतसिब आला को दायर किया कि क्या वजह है
کہ گلشن معمار میں ہم معمارین کو بجلی کا ایک نیا کنیکشن لینے کے لیے 85,000 روپے پیمنٹ کرنا ہوتا ہے کہ الیکٹرک کو، جبکہ اطراف کی جو آبادی ہے نیو کراچی، سرجانی یا گوشت میں یا معمار کے ساتھ ہی جو ڈائمنڈ سٹی ہے وہاں پر بھی 12,000 میں ایک نیا کنیکشن بجلی کا مل جاتا ہے۔ لیکن سماجی فلاحی تنظیم اس کیس کو لے کر وفاقی متصب کے پاس گئی ہے اور ہیئرنگ کے حوالے سے ہم نے ارجنٹ ہیئرنگ کے لیے بھی ہم نے وہاں لیٹر لکھا ہے۔ امید ہے بہت جلد ہیئرنگ شروع ہوگی تو یہ کیس بھی ہم جیت لیں گے۔ ہمارے پاس پیپر ہے، پروف ہے، ثبوت ہے کہ ہمارے ساتھ کیوں ایک ذاتی ڈسپیرٹی کی جا رہی ہے کہ 85,000 روپے ہم سے کیوں لیا جا رہا ہے ایک نیا کنیکشن کا، جبکہ ہم نے ڈیولپمنٹ چارجز دیا ہوا ہے معمار مینجمنٹ کو، اور ڈیولپمنٹ چارجز میں آلریڈی بجلی، پانی، گیس سب شامل ہوتا ہے۔ ایک اور ہم نے کیس فائل صوبائی متصب اعلیٰ کے دفتر میں ہم نے ایک کیس اور فائل کر دیا ہے۔ ہماری ہیئرنگ ہو رہی ہے کہ ایک اور گلشن معمار میں نیا کنیکشن، بلک واٹر کنیکشن ہمیں دیا جائے۔ بلک واٹر کنیکشن ابھی 6 لائنیں ہیں، لیکن ہم چاہتے یہ ہیں کہ جتنا سیکٹر ہے ہر سیکٹر کے لیے الگ الگ بلک واٹر کنیکشن ہمیں ملنا چاہیے۔ اس کے لیے بھی ہماری ہیئرنگ ہو رہی ہے۔ امید ہے انشاءاللہ تعالی ہم بہت جلد اس میں بھی کامیابی حاصل کر لیں گے۔ اور نیا کنیکشن کے حوالے سے ہمیں جو دشواری ہے، مین دشواری یہی ہے کہ معمار مینجمنٹ ڈیفالٹر ہے، اور ڈیفالٹر ہونے کی وجہ سے کوئی کہتا ہے کہ 44 کروڑ کا ہے، کبھی کہا جاتا 22 کروڑ کا ہے، کبھی کہا جاتا 24 کروڑ کا ہے۔ اس ڈیفالٹر ہونے کی وجہ سے کچھ پرابلم آ رہی ہے، لیکن جو پیپر، جو ثبوت ہے ہمارے پاس، انشاءاللہ تعالی صوبائی متصب اعلیٰ کے پاس ہم اس کیس کو فائٹ کرنے میں، اپروو کروانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ لیکن معاملہ وہی ہے کہ معمار کا انتظام جب تک رول قانون کے مطابق معمارین کے ہاتھوں میں نہیں آئے گا، ہم اسی طرح رولتے رہیں گے، پریشان ہوتے رہیں گے۔ معمار مینجمنٹ نے تو اپنی ناکامی سے یہ ثابت کر دیا ہے، وائلیشن رول کا کر کے یہ ثابت کر دیا ہے کہ اس کا لیز بھی بند ہے، اس کا ماسٹر پلان بھی معطل ہے، اس کا تو ٹرانزیکشن پراپرٹی کا وہ بھی نیا جو نقشہ پاس نہیں ہو رہا ہے مکان بنانے کے لیے۔ ہمیں مل کر کے جب تک معمار کا انتظام معمارین کے ہاتھوں میں نہیں ہوگا، اس وقت تک ہم ایسے رولتے رہیں گے، پریشان ہوتے رہیں گے۔ تو ہمیں اس پر بھی کام کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ معمار مینجمنٹ کی ناکامی کی وجہ سے جو اس نے رول کی وائلیشن کیا ہے اس کو جواز بنا کر کہیں سیاسی ایڈمنسٹریٹر نہ آ جائے۔ اگر خدا نہ خواستہ آ گیا سیاسی ایڈمنسٹریٹر تو سمجھ لیں ایک فائل کی، ایک زمین کی، ایک پلاٹ کے 4 فائلیں بننا شروع ہو جائیں گے۔ اس سے پہلے کہ ایسا سچویشن ہو یا معمار مینجمنٹ معمار کو بیچ کر بھاگ جائے، چلا جائے، تو اس سے پہلے ہمیں معمار کا انتظام معمارین کے ہاتھوں میں ہونا چاہیے۔ امید ہے جس طرح 2025 میں معمارین نے سماجی فلاحی تنظیم کا ساتھ دیا ہے، 2026 میں بھی وہ ہمارا ساتھ دیں گے۔ شکریہ۔ السلام علیکم۔